अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर और आफियत से होंगे और आपने अच्छे अंदाज में हमारी वीडियोस को फॉलो भी कर रहे होंगे और पढ़ और सीख रहे होंगे। तो कुरान पाक सीखने की बारी है, तो इसको अच्छे अंदाज में सीखें और खूब मशक करें। मशक का इसलिए कहा जाता है जितना ज़्यादा कुरान पाक को पढ़ा जाता है। और एक मज़े की बात ये बताऊँ, कुरान किसे कहते हैं? कुरान कहते हैं उसे जो बार बार पढ़ा रहे। तो ये हम आपको मदनी कायदा पढ़ा रहे हैं, यानी कि कुरान पाक पढ़ने की मशक करवा रहे हैं। तो आप कुरान पाक पढ़ते जाएंगे तो सवाब मिलता रहेगा। जितना ज्यादा कुरान पाक पढ़ेंगे सवाब भी उतना ज्यादा। कुरान पाक दुरुस्त अंदाज में पढ़ते जाएंगे। और आज हम सबक नंबर 5 पढ़ने जा रहे हैं। तो ये तनवीन के बारे में। तनवीन 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश को, जैसा कि हमने पढ़ा था हरकत ज़बर ज़ेर पेश। जब ज़बर जो है 2 बन जाए, ज़ेर 2 हो जाए, 2 पेश हो जाए, तो ये तनवीन बन जाए। 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। और इसकी आवाज कैसी होती है? नून साकिन की तरह होती है, यानी कि जैसे हमजा नून ज़बर अन, तो हमजा 2 ज़बर अन, यानी कि इन दोनों की आवाज एक जैसी होती है। यानी कि तनवीन नून साकिन ही हकीकत में होता है। तो हमने पढ़ा 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तो जिस हरफ पर तनवीन हो उसे क्या कहते हैं? उसे मुनव्वन कहते हैं। जिस हरफ पर तनवीन आ जाए उसे मुनव्वन कहते हैं। तो इसकी आवाज इसी तरह। अच्छा, इसमें एक बात यह है, बात ना कुछ हरफ 2 ज़बर की जो तनवीन है इसके साथ अलिफ लिखा होता है या या लिखा होता है। तो हिज्जे करते वक्त इस अलिफ को या या को नहीं पढ़ते। मिसाल के तौर पर ता 2 ज़बर तन, तो इसके आगे अलिफ लिखा हुआ है, तो हमने इस तरह हिज्जे नहीं करने ता अलिफ 2 ज़बर तन, तो ये हिज्जे गलत हो जाएंगे। हिज्जे इस तरह करें ता 2 ज़बर तन, ता 2 ज़ेर 3, ता 2 पेश तुन, तन 3 तुन। तो इस गलती को भी फॉलो करना है कि ये गलती हिज्जे करते वक्त नहीं पढ़नी। या दाल या 2 ज़बर दन, तो ये भी गलत होगा, बल्कि दाल 2 ज़बर दन, तब हमारे हिज्जे दुरुस्त होंगे। अगर ता 2 ज़बर तन, ता 2 ज़ेर 3, ता 2 पेश तुन, तन 3 तुन। तो 2 ज़बर तन, तो 2 ज़ेर 3, तो 2 पेश तुन, तन 3 तुन। जा 2 ज़बर जन, जा 2 ज़ेर जिन, जा 2 पेश जुन, जन जिन जुन। लाल 2 ज़बर रन, लाल 2 ज़ेर रिन, लाल 2 पेश रुन, रन रिन रुन। वा 2 ज़बर वन, वा 2 ज़ेर रिन, वा 2 पेश रुन, रन रिन रुन। सा 2 ज़बर सन, सा 2 ज़ेर रिन, सा 2 पेश सुन, सन सिन सुन। तो इसी में भी आपने जिस तरह का हमने हरकत वाले सबक में बताया था, ज़बर ज़ेर और पेश, इनमें ज़बर में सीटी की आवाज है, इससे क्योंकि ये जा से और ज़ेर जा से, और ता लाल और वा, इन ये 3 हरूफ ऐसे जिनमें सीटी की आवाज नहीं आती। तो आपने इसी बात की तरफ इसको फॉलो करते हुए पढ़ना है कि सीटी की आवाज आ रही है या नहीं आ रही। अपनी इन छोटी छोटी गलतियों को अब आपने दूर करना है। हम तो बता रहे हैं, आपने इसकी मशक करनी है। जितनी मशक करेंगे इंशाल्लाह सबक आपको उतने इसमें इंप्रूवमेंट आती जाएगी, आपका तलफ़ुज़ दुरुस्त होते जाएंगे। आगे हम पढ़ रहे हैं सीन 2 ज़बर सन, सीन 2 ज़ेर सिन, सीन 2 पेश सुन, सन सिन सुन। सौद 2 ज़बर सन, सौद 2 ज़ेर सिन, सौद 2 पेश सुन, सन सिन सुन। दाल 2 ज़बर दन, दाल 2 ज़ेर दिन, दाल 2 पेश दुन, दन दिन दुन। दौद 2 ज़बर वन, दौद 2 ज़ेर दिन, दौद 2 पेश दुन, दन दिन दुन। काफ 2 ज़बर कन, काफ 2 ज़ेर किन, काफ 2 पेश कुन, कन किन कुन। कौफ 2 ज़बर कौन, कौफ 2 ज़ेर किन, कौफ 2 पेश कुन, कौन किन कुन।
آئے یہ ہم نے ہجے کے ساتھ پڑھا ہے، تو اس سبق کو ہم نے ہجے اور رواں دونوں انداز میں پڑھنا ہے۔ تو آج ہم نے یہاں قوف تک ہجے کی ہے، تو اس کو ہم انشاءاللہ دہرائی کرتے ہیں اور اس کو رواں پڑھتے ہیں۔ رواں کیسے پڑھنا ہے؟ تن تین تن، تون تین تن، یعنی کہ حروف قریب صوت کا بھی لحاظ رکھنا ہے رواں پڑھتے ہوئے۔ یہ نہیں ہے کہ تن تین تن ایک جیسے ہی پڑھتے جانا ہے، نہیں، حروف قریب صوت ہم نے آپ کو 16 بتائے تھے، تو ان کو ہر جگہ پہ جہاں بھی آپ پڑھنا ہے ایک ایک قاعدے کو فالو کریں گے، ایک ایک ویڈیو کو فالو کریں گے، تو تب قرآن پاک آپ درست انداز میں پڑھ پائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ نے سبق نمبر 4 سنا ہے تو آپ کو 3 سننے کی ضرورت نہیں ہے، یا 2 سننے کی، یا شروع سے پہلا سبق سننے کی ضرورت، یا پہلے 5 سننی ہے تو آپ ہمیں قرآن پاک پڑھنا ہے، نہیں۔ تو ایک ایک سبق کو آپ پڑھتے جائیں گے، سنتے جائیں گے، ان کے مطابق مشق کرتے جائیں گے، تو آپ تب جو قرآن پاک جو ہے وہ درست انداز میں پڑھنا سیکھ جائیں گے۔ آئیے ہم اس کو رواں میں پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ ان کی مشق کیجئے گا۔ بار بار میں مشق کا اس لیے کہتا ہوں کہ مشق قرآن پاک پڑھنے میں بہت ضروری ہے۔ اگر یہ 2 4 5 دفعہ پڑھ لیا تو یہ مشق نہیں ہے، مشق آدھا گھنٹہ اس کو پڑھیں، ایک ایک لفظ کو، تب آپ کی مشق ہوگی۔ آئیے ہم اس کو رواں پڑھتے ہیں۔ تن تین تن، قون تین تن، زن زین زن، رن رین رن، غون رین غون، تن تین تن، سن سین سن، شن شین سن، دن دین دن، دون دین دن، کن کن کن، قون کن کن۔ اچھا، مشق کرنا آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر ہم نے آپ کو 2 لفظ پڑھائے، تن تین تن، تون تین تن، تو آپ نے دیکھا کہ ان دونوں میں آواز جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ قریب صوت ہے، آواز ایک جیسے ہے، لیکن ان میں فرق نظر آ رہا ہے، وہ باریک ہے، یہ پورا ہے۔ آپ نے مشق کیسے کرنا؟ آپ ہمارے اس ویڈیو کو سنیں، وہاں پہ آپ نے اس کو روک دیں، روک کے آپ ان کی مشق کریں، پھر آپ تھوڑے سے بھی غلط ہونے لگے آپ فوری طور پہ دوبارہ اس کو چلائیں، ریپلے کریں۔ جب ریپلے کرتے جائیں گے اور زیادہ سے زیادہ سنتے جائیں گے اور زیادہ سے زیادہ پڑھتے جائیں گے، انشاءاللہ آپ کے تمام الفاظ درست ہو جائیں گے۔ اسی الفاظ کے ساتھ، اپنی دعاؤں کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، والسلام۔